आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। सैयद मेराज अली से इलाकाई खबरें सुनिए। पहले ख़ास खबरों की सुर्खियाँ। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी नामीबिया के दौरे पर तवानाई, सेहत समेत मुख्तलिफ शोबों में दोनों ममालिक के दरमियान होंगे मुफ़ाहमती मुआहदे। आईन हिंद के बुनियादी उसूल और बुनियादी हुकूक आइन की रूह है, चीफ जस्टिस भूषण गवई का इजहार ख्याल। हिज़्ब इख्तिलाफ के कायद के इंतखाब के लिए महाविकास आघाड़ी की चीफ जस्टिस से दरख्वास्त। इमदाद याफ्ता इंजीनियरिंग इदारों में 100% ओहदों पर तक़र्रुरात को वज़ीर आला की मंजूरी। और रियासत के बेशतर हिस्सों में ज़ोरदार बारिश का सिलसिला जारी। जायकवाड़ी आबी पुश्ते में पानी की सतह 63% से तजावुज़। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी 5 ममालिक के दौरे के आखिरी मरहले में आज नामीबिया के दौरे पर है। वज़ीर-ए-आज़म की मौजूदगी में दोनों ममालिक के दरमियान इक़्तिसादी ताउन, तवानाई की हिफाजत, सेहत और अद्वियात साजी के शोबों में मुफ़ाहमती मुआहदे किए जाएंगे। इस बारे में मज़ीद मालूमात हमारे नुमाइंदे से। भारत की विदेश नीति में जो है अफ्रीका की भूमिका लगातार बढ़ती जा रही है। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ये नामीबिया यात्रा नई साझेदारियों की खोज के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण मानी जा रही है। नामीबिया, जैसा हम जानते हैं कि यूरेनियम, लिथियम, जिंक और दुर्लभ पृथ्वी तत्वों का एक प्रमुख उत्पादक देश है और अब नए तेल भंडार की खोज के बाद ऊर्जा सुरक्षा को लेकर भारत के लिए एक रणनीतिक सहयोगी के रूप में भी उभर आ रहा है। इस यात्रा के दौरान भारत की डिजिटल भुगतान प्रणाली यूपीआई को नामीबिया में लागू करने के ऊपर भी अंतिम चर्चा की जाएगी, जिससे दोनों देशों के बीच में जो है फिनटेक सहयोग को भी एक नई दिशा मिलेगी। अगर हम स्वास्थ्य क्षेत्र की बात करते हैं तो सस्ती भारतीय दवाइयां और पारंपरिक आयुर्वेदिक समाधानों की जो उपलब्धता है उसको लेकर भी समझौते किए जाने की उम्मीद है। जन औषधि जैसी योजना की नामीबिया में शुरुआत को लेकर भी इस बैठक में आज चर्चा होगी, जो एक बहुत ही बड़ा कदम होगा नामीबिया के स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए। कुल मिला के देखा जाए तो ये यात्रा रणनीतिक और आर्थिक सहयोग के एक नए चरण की शुरुआत है और ये केवल द्विपक्षीय व्यापार को मजबूत नहीं करेगी, बल्कि दोनों देशों के बीच में एक गहरी साझेदारी के लिए भी रास्ते खोलेगी। चीफ जस्टिस भूषण गवई ने कहा है कि दस्तूर हिंद के बुनियादी उसूल और बुनियादी हुकूक आइन की रूह है। इन दोनों पर एक साथ अमल दरामद करके समाजी और माशी इंसाफ के लिए काम करने की अपील उन्होंने की। गुज़िश्ता रोज़ चीफ जस्टिस गवई को मुंबई में रियासती असेंबली की जानिब से इस्तक़बालिया दिया गया, जिसके बाद वो भारतीय आइन के मौजू पर हाज़रीन से मुखातिब थे। उन्होंने कहा कि किसी भी ओहदे के साथ जिम्मेदारियां भी आयद होती है और भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर के पैरोकार होने के नाते उन्हें चीफ जस्टिस के ओहदे की जिम्मेदारी मिली, जो उनके लिए बड़े फ़ख्र की बात है। चीफ जस्टिस ने कहा कि मुखन्नना अदलिया और मातहत इदारे आइनी दायरे में रहकर काम करे तो किसी भी इदारे में इख्तिलाफ की सूरत हाल पैदा नहीं होगी। इस मौके पर अपने खिताब में वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस ने चीफ जस्टिस के तरीक़ाकार के साथ साथ उनकी शख्सियत की खुसूसियात का भी जिक्र किया। उन्होंने चीफ जस्टिस गवई की सताइश करते हुए मजीद कहा कि वो हर शनिचर और इतवार को किसी अदालत या वकला के प्रोग्राम में शिरकत करते हैं, ताहम उनके अदालती कामकाज पर उनके ताल्लुकात का कभी दबाव नहीं आया। इस मौके पर नायब वज़ीर आला अजित पवार ने अपने खिताब में कहा कि चीफ जस्टिस की तकरीर में आईन हिंद की अहमियत और मुख्तलिफ पहलुओं की वजाहत भारतीय जमहूरियत को मजबूत करती है और ऐवान की तारीख में इसे सुनहरी हुर्फों में लिखा जाएगा। नायब वज़ीर आला एकनाथ शिंदे ने अपने खिताब में कहा कि चीफ जस्टिस का काम न सिर्फ एक जज के तौर पर बल्कि एक मिसाली शहरी और एक हसास और मुतासिर कुन शख्सियत के तौर पर भी सभी के लिए मशअल राह की हैसियत रखता है। इस्तक़बालिया जलसे से पहले असेंबली के दोनों ऐवानों में चीफ जस्टिस को मुबारकबादी की करारदाद इत्तेफाक राय से मंजूर की गई। दरियासना महाविकास आघाड़ी ने असेंबली के स्पीकर की जानिब से अभी तक अपोजिशन लीडर का इंतखाब न किए जाने की तरफ चीफ जस्टिस की तवज्जो दिलाई। इस सिलसिले में आघाड़ी के एक वफ्द ने उन्हें एक महज़र भी पेश किया। शिवसेना उद्धव बाड़ा साहेब ठाकरे पार्टी के रुकने असेंबली आदित्य ठाकरे ने ज़राए अबलाग के नुमाइंदों से बात करते हुए बताया कि रियासती असेंबली के आम इंतखाबात के बाद असेंबली का ये चौथा इजलास हो रहा है, लेकिन अब तक स्पीकर ने अपोजिशन लीडर मुकर्रर नहीं किया है और हमने चीफ जस्टिस को हुकूमत की जानिब से अपोजिशन जमातों की आवाज़ दबाने की कोशिशों से वाकिफ करवाया है। ये खबरें आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर से नशर की जा रही है।
سرکاری امداد یافتہ انجینئرنگ اداروں میں 100% آسامیوں پر تقررات کو وزیر اعلیٰ دیویندر فڈنویس نے منظوری دی ہے۔ وہ گزشتہ روز اعلیٰ و تکنیکی تعلیم محکمے کے ایک جائزاتی اجلاس سے مخاطب تھے۔ انہوں نے عوامی دارالاقامہ کے فنڈ میں 40% اضافے کی تجویز کو بھی منظوری دی اور اس تجویز کو فی الفور محکمہ مالیات کو بھجوانے کی ہدایت دی۔ وزیر اعلیٰ نے گزشتہ روز اسمبلی کو بتایا کہ خواتین کے امداد باہمی اداروں کو ترقیاتی کاموں کی تقسیم کرنے کا معاملہ بھی حکومت کے زیر غور ہے۔ وہ بیڑ ضلع کے ماجل گاؤں میں آبپاشی محکمے میں کاموں کی تقسیم سے متعلق رکن اسمبلی پرکاش سولنکے کی توجہ دلاؤ تحریک کا جواب دے رہے تھے۔ کل قانون ساز اسمبلی میں دیگر موضوعات پر بھی بحث ہوئی اور حکومت کی جانب سے ان امور پر تفصیلی وضاحت پیش کی گئی۔ ریاست میں زومیٹو اور سویگی جیسے پلیٹ فارم پر کام کرنے والے گیگ کامگاروں کی بڑھتی تعداد کے پیش نظر حکومت کی جانب سے ان کامگاروں کے لیے علیحدہ قانون بنانے پر غور کرنے کی وضاحت وزیر محنت آکاش پھنڈکر نے کی۔ پھنڈکر نے مزید بتایا کہ غیر منظم مزدوروں کی فلاح و بہبود کے لیے ریاست میں 68 ورچوئل بورڈز تشکیل دینے کی تجویز بھی حکومت کے زیر غور ہے، جبکہ ڈیری ڈیولپمنٹ کے وزیر اتل ساوے نے ایوان کو بتایا کہ سی بی آئی کی معرفت سرکاری امداد باہمی دودھ فیڈریشن کے پروویڈنٹ فنڈ میں بدعنوانیوں کے معاملات کی تحقیقات کروائی جا رہی ہے اور قصورواروں کے خلاف سخت کارروائی کی جائیں گی۔ ساوے نے ایوان کو بتایا کہ فلاح معذورین شعبے کے تمام مخلوعہ جائیدادیں آئندہ 3 ماہ میں پر کر دی جائے گی۔ اسکولی تعلیم کے وزیر دادا بھوسے نے ایوان کو بتایا کہ اب تک 11ویں جماعت کے آن لائن داخلوں کے عمل میں 5 لاکھ سے زیادہ طلباء نے اپنے پسند کے کالج میں داخلہ لیا ہے۔ انہوں نے کسی بھی طالب علم کے داخلے سے محروم نہ رہنے کا ایوان کو یقین دلایا۔ امداد باہمی کے وزیر بابا صاحب پاٹل نے کل ایوان کو ریاست کی 261 امداد باہمی آبپاشی اسکیموں کے بقایا قرضوں کے بارے میں کوئی فیصلہ لیے جانے تک متعلقہ بینکوں سے ضبطی کی یا دیگر کارروائی نہ کروانے کا تیقن دیا۔ حج 2026 کے لیے درخواست دہی کے عمل کا آغاز ہو گیا ہے۔ خواہشمند عازمین آئندہ 31 جولائی تک حج پورٹل یا حج سہولت موبائل ایپ کے ذریعے درخواستیں کر سکتے ہیں۔ دھاراشیو ضلع میں کل اسکول بند کی اپیل کا جزوی اثر دیکھا گیا۔ اس موقع پر معلمین کی مختلف تنظیموں اور غیر تدریسی ملازمین کی انجمنوں کی جانب سے دھاراشیو کے ضلع کلکٹر کو مطالبات پر مبنی ایک محضر پیش کیا گیا۔ ملک کے ہر ضلع میں مثالی سولار گاؤں بنانے کے مقابلے میں ریاست کے 6 اضلاع سے 63 دیہاتوں کا انتخاب کیا گیا ہے۔ ان میں پربھنی ضلع کے 6 گاؤں شامل ہے۔ اس مقابلے میں کامیاب ہونے والے گاؤں کو مرکزی حکومت کی جانب سے 1 کروڑ روپے کا فنڈ دیا جائے گا۔ کنوٹ میں منعقدہ نیشنل کیڈٹ کورپس NCC کی مہاراشٹر بٹالین کے زیر اہتمام ایک کیمپ میں پربھنی کے شری شیواجی کالج کے کیڈٹس نے ڈرل، فائرنگ اور میدانی مقابلوں سمیت ثقافتی پروگراموں میں 20 تمغے اپنے نام کیے۔ جعلی کھاد فروخت کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کے مطالبے پر کل لاتور میں چھاوا تنظیم کے کارکنان نے جوائنٹ زرعی ڈائریکٹر کے دفتر پر گھنٹہ بجاؤ آندولن کیا۔ اس سلسلے میں مظاہرین کی جانب سے جوائنٹ زرعی ڈائریکٹر کو ایک مطالباتی محضر دیے جانے کی اطلاع ہمارے نمائندے نے دی ہے۔ ریاست کے بیشتر حصوں میں بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ چھترپتی سمبھاجی نگر سمیت مراٹھواڑہ کے کئی مقامات پر بارش ہو رہی ہے۔ پیٹھن کے جائکواڑی آبی پشتے میں فی الحال 52,341 مکعب فٹ فی سیکنڈ کی رفتار سے پانی کی آمد ہو رہی ہے اور ڈیم میں پانی کا ذخیرہ 63.17% تک پہنچ گیا ہے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نمیبیا کے دورے پر توانائی، صحت سمیت مختلف شعبوں میں دونوں ممالک کے درمیان ہوں گے مفاہمتی معاہدے۔ آئین ہند کے بنیادی اصول اور بنیادی حقوق آئین کی روح ہے، چیف جسٹس بھوشن گوئی کا اظہار خیال۔ حزب اختلاف کے قائد کے انتخاب کے لیے مہا وکاس آگھاڑی کی چیف جسٹس سے درخواست۔ امداد یافتہ انجینئرنگ اداروں میں 100% عہدوں پر تقررات کو وزیر اعلیٰ کی منظوری۔ اور ریاست کے بیشتر حصوں میں زوردار بارش کا سلسلہ جاری، جائکواڑی آبی پشتے میں پانی کی سطح 63% سے تجاوز۔ اس کے ساتھ ہی آکاش وانی سے علاقائی خبریں ختم ہوئی۔ اس کے بعد ہمارے مرکز کا اگلا مراٹھی بلیٹن صبح 11 بجے نشر ہوگا۔